प्यारे दोस्तों, आज हम आपको सिद्रा नाम की लड़की की कहानी सुनाने वाले हैं। शहर में रहने वाली लड़की की शादी गांव के लड़के से हो गई। उसके बाद गांव के लड़के ने उस लड़की के साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। सिद्रा अपनी माँ से कह रही थी, माँ वो अनपढ़ लड़का है, मुझे उससे शादी नहीं करनी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कजन है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। सिद्रा ने कहा, माँ वो अनपढ़ है, ना ही उसे कपड़े पहनने की तमीज है और ना ही बात करने की तमीज है, मैं उससे शादी नहीं करूंगी। माँ ने कहा, बेटी शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राजी हो या ना हो। सिद्रा ने लड़के को फोन किया। लड़के का नाम सालिम था। सिद्रा ने कहा, सालिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सालिम ने कहा, मैं अपने माँ बाप की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। सिद्रा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। सालिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ नहीं कहने वाला। सिद्रा ने जब देखा कि उसकी शादी सालिम से हो जाएगी तो सिद्रा ने खुदकुशी करने की कोशिश की। उसको अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने इलाज किया और उसकी जान बच गई। सिद्रा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़कर कहा, माँ मुझ पर रहम करो, मैं उस जाहिल गवार इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं वो लड़का बहुत अच्छा है, क्या हुआ अगर इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो गांव में तो रहता है लेकिन बहुत अच्छा लड़का है। सिद्रा के ना चाहते हुए भी सिद्रा की शादी सालिम से करवा दी गई। सिद्रा ने बस समझ लिया, जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियां जला दी गई, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। सिद्रा ने सालिम से कहा, सालिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे ना, अब शादी हो गई लेकिन मुझसे दूर रहो। सालिम ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है सिद्रा, लेकिन आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। सिद्रा ने कहा, तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी है। सालिम ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सालिम ने वो डिबिया सिद्रा के सामने रख दी और कहने लगा, सिद्रा ये अंगूठी आपके लिए है। सिद्रा ने अंगूठी उठाकर साइड में रख दी और करवट बदलकर सोने लगी। सालिम नवाफिल अदा किए और फिर सो गया। सालिम देखने में खूबसूरत था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था। सिद्रा मॉडल लड़की थी। सालिम सुबह उठते ही खुद नाश्ता बनाता। सिद्रा को गुस्सा आता कि ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्कर में है। सिद्रा जब सालिम के हाथ का खाना खाती तो बहुत हैरान होती, इतने मजे का खाना। सालिम थका हारा काम से आता और सिद्रा खामोश बैठी रहती। सालिम भी सिद्रा से कुछ नहीं कहता। घर आता, खाना बनाता, सिद्रा को खाना देता। सिद्रा पत्थर दिल थी शायद, ना वो घर की सफाई करती थी और ना कभी सालिम के कपड़े साफ करती थी। सालिम अपने काम खुद करता। साल गुजर गया। सालिम सिद्रा की हर बात बर्दाश्त करता। सिद्रा को लगता कि कैसा अनपढ़ इंसान पल्ले पड़ गया है। सालिम जो एक मर्द था, वो औरत पर हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था। सालिम ने एक दिन कहा, सिद्रा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती पागल, देखो तुम्हारा रंग कितना धीमा पड़ गया है, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे हो गए हैं। सालिम सिद्रा के पास बैठ गया। सालिम ने सिद्रा को 1 साल बाद छुआ हुआ था। सालिम सिद्रा के बालों में तेल लगाने लगा। सिद्रा ने कहा, छोड़ दो मुझे। सालिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। सिद्रा ने धक्का दिया, तेल सालिम के ऊपर गिर गया। सिद्रा जाने लगी तो सालिम ने उसका हाथ पकड़ लिया और मुस्कुराते हुए कहने लगा, सिद्रा मैं आपको इस तरह उदास नहीं देख सकता। सिद्रा ने कहा, मेरा हाथ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। सालिम ने पास बिठाया, सिद्रा के सर पर तेल लगाया, फिर चेहरे पर क्रीम लगाया और मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ अब शावर लेकर आओ और गुलाबी वाला सूट पहनो।
میں تمہاری فیوریٹ بریانی تیار کرتا ہوں۔ سدرا حیران تھی کہ میرے اتنا غصہ کرنے پر بھی وہ مجھے اتنا پیار کرتا ہے۔ سدرا کے چہرے پر عجیب سی چمک تھی۔ سدرا نے اپنی سہیلی کو کال کی اور کہا، یار سالم نے آج میرے ساتھ ایسا کیا۔ اس کی سہیلی نے کہا، سالم اچھا انسان ہے، اس کی قدر کرو۔ سدرا نے کہا، وہ دکھاوا کر رہا ہے۔ اس کی دوست نے کہا، سدرا قسمت والوں کو ایسے مرد اور ایسے ہمسفر ملتے ہیں۔ اتنے میں سالم نے آواز لگائی، جہاں پناہ کھانا تیار ہے، آ جاؤ سدرا، آ جاؤ۔ سدرا مسکرانے لگی۔ آج بریانی سے مزے کی خوشبو آ رہی تھی۔ سدرا نے کھانا شروع کیا۔ اتنی مزے کی بریانی، اس کا دل چاہا تعریف کریں، لیکن خاموش رہی۔ کھانا کھایا اور کمرے میں سونے کے لیے چلی گئی۔ سالم نے برتن اٹھایا اور دھونے لگا، اور دھونے کے بعد سارے دن کا تھکا ہارا بیڈ پر لیٹ کر سو گیا۔ صبح اٹھا اور سدرا کو اٹھایا۔ سدرا میری جان، ناشتہ تیار کر دیا ہے، کر لینا، میں کام پر جا رہا ہوں، اور ہاں آج تمہارے لیے ایک گفٹ بھی لے کر آؤں گا۔ رات کو سالم گھر آیا، ساتھ میں گلاب کا پھول تھا۔ سدرا کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ گارڈن میں ہلکی سی ہوا چل رہی تھی۔ شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی تھی۔ سالم گھٹنے کے بل پر بیٹھ گیا، گلاب کا پھول سدرا کو دیا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہیپی برتھ ڈے سدرا۔ سدرا نے کہا، تم کو کیسے یاد ہے؟ سالم نے کہا، ہم سفر ہوں آپ کا۔ سالم نے سدرا کو کچھ پیپر دیے اور کہا، سدرا تم جانتی ہو یہ پیپرز کس چیز کے ہیں؟ سدرا کا دل دھڑکنے لگا۔ سالم نے کہا، یہ ہم دونوں کی خوشی ہے۔ سالم نے پیار بھرے لہجے میں کہا، یہ ہمارے نئے گھر کے پیپر ہیں۔ میں نے نیا گھر لے لیا ہے اور تمہارے نام کر دیا ہے۔ سدرا کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا۔ سدرا نے دیکھا نیا گھر، وہ بھی میرے نام سے۔ سدرا کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سالم کی آنکھ سے بھی پہلی بار آنسو چھلکے۔ سالم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، سدرا ایک چیز مانگوں؟ سدرا نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ سدرا ہمیشہ خوش رہنا جانتی ہو، تم پری ہو، معصوم سی پیاری ہو۔ میں بہت خوش نصیب ہوں جو تم جیسی بیوی ملی۔ مجھے کیا پتا پھر ملنا نصیب نہ ہو۔ اتنا کہہ کر سالم کمرے میں چلا گیا۔ سدرا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کریں۔ سدرا سوچنے لگی، میں سالم کو کیا سمجھتی رہی؟ سالم کتنا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے سالم کے ساتھ۔ سدرا کا دل چاہ رہا تھا کہ سالم سے معافی مانگ لوں۔ رات بھر سدرا خواب دیکھتی رہی، کل سالم کے لیے خود ناشتہ بناؤں گی، سالم کو دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سالم کو اب کبھی اداس نہیں ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، سدرا اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی اور سالم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، سالم نہ اٹھا۔ سدرا کمرے میں گئی اور محبت سے آواز دینے لگی، سالم اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سالم کروٹ لیے سویا رہا۔ سدرا نے محبت سے سالم کو چھوا تو دیکھا کہ سالم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ سدرا نے آگے بڑھ کر دیکھا تو سالم کے بستر پر خون پڑا تھا، منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ سدرا چیخنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی، سالم اٹھ جاؤ، یہ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ محلے والے اکٹھا ہو گئے، اسے اسپتال لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے چیک کیا اور کہا، میں نے کہا تھا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کراؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ سدرا نے روتے ہوئے کہا، کیا بیماری تھی سالم کو؟ ڈاکٹر بھی رونے لگا اور کہنے لگا، سالم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہا کرتا تھا، ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں؟ کوئی میرا نہیں ہے جو مجھے اپنا کہہ سکے۔ میرے گھر میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھ سے کہے آپ تھک گئے ہوں گے، چلیے میں سر دبا دوں آپ کا۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔
सिदरा जमीन पर गिर गई। सालिम, ये क्या कर दिया तुमने? सालिम, मुझे माफ कर दो, मैं पागल हो गई थी। सालिम, ना जाओ मुझे छोड़कर। सालिम, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बिना। सालिम की लाश सामने पड़ी थी। सिदरा सालिम के चेहरे को हाथों में लिए चीख चीख कर रो रही थी, लेकिन शायद अब मोहब्बत का वक्त खत्म हो चुका था। सालिम तो बस इतना कहता, किसी के जज्बात से मत खेलो, किसी को इतना मत सताओ कि वो मर जाए। जब मियाँ बीवी एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे तो जिंदगी आसान हो जाएगी। किसी की कद्र करनी है तो उसकी जिंदगी में करो, क्योंकि बाद में पछताने के सिवा कुछ नहीं होगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। फिर मिलेंगे हमारे किसी नए वाकये के साथ। अल्लाह हाफिज।